बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टुडे विद मियां हबीब में खुश आमदीद। नाजरीन, आबनाए हरमज की अमरीकी नाकाबंदी फिर से शुरू हो गई है। जवाब में ईरान ने भी आबनाए हरमज बंद कर दी है। सेंटकॉम का कहना है कि ईरान पर नए हमलों की लहर मुकम्मल कर ली है। तब जजीरे पर दफाई निज़ाम, मिसाइलों के ज़खायर, लॉन्चिंग साइट्स को निशाना बनाया गया है। सदर ट्रंप का कहना है कि तेहरान के साथ माहिदा ना हुआ तो अगले हफ्ते ईरान के पावर प्लांट्स पर हमलों का हुक्म दे सकते हैं। सेंटकॉम का यह भी कहना है कि ईरान की बंदरगाहों और साहिली इलाकों की जानब आने और जाने वाले बहरी जहाज़ों की नाकाबंदी शुरू कर दी है। अमेरिका ने ईरान के 130 मिलियन डॉलर से ज़ायद के डिजिटल असासे भी मुंजमद कर दिए हैं। ईरान के बमपोर फौजी अड्डे पर अमरीकी हमले में 7 फौजी शहीद, जबकि हालिया हमलों में 30 से ज़ायद शहरी भी जो है वो शहीद हो चुके हैं। जबकि ईरानी पासदारान का कुवैत में अमरीकी लॉजिस्टिक मरकज़ को तबाह करने और खलीजी ममालिक में अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाने का दावा है। ईरान का कहना है कि तेल और गैस की बरामदात का रास्ता या तो सबके लिए दस्तयाब होगा या किसी के लिए नहीं। पासदारान का कहना है कि आबनाए हरमज उस वक्त तक बंद रहेगी जब तक दुश्मन अपनी कार्रवाइयां बंद नहीं करता। इसके अलावा बात करेंगे हम कश्मीर में कलअदम करार दी गई ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से आज रावलाकोट से मुजफ्फराबाद की जानिब लॉन्ग मार्च शुरू होना था, लेकिन वो ना हो सका और मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं। आला सतही मुज़ाकरात जारी हैं। मुज़ाकरात का ऊंट किस करवट बैठता है कुछ नहीं कहा जा सकता। इन इश्यूज़ पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, दफाई अमूर के माहिर हैं और तजियाकार हैं। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ वहीद साहब, मुस्लिम लीग काफ लाहौर के सदर हैं। और कश्मीर इश्यूज़ पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे खालिद गर्देजी साहब। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब से। अस्सलाम वालेकुम जी ब्रिगेडियर साहब। वालेकुम सलाम ब्रिगेडियर साहब जी थैंक यू। समझ से बालातर है कि अमेरिका के क्या मकासद हैं जो वो हट हट कर असर नो मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रहा है। बार बार कभी माहिदों की तरफ जाता है, कभी हमलों की तरफ जाता है, कभी कोई हरबा इस्तेमाल करता है, कभी टोल फीस लेने की बात करता है, कभी वापस लेने की बात करता है, कभी जो है वो नाकाबंदी करता है, कभी नाकाबंदी ख़त्म करने की बात करता है। और अब एक बार फिर जो है वो आबनाए हरमज जो है वो बंद हो गई है और उससे जो लाजमी बात है कि बहुत इम्पेक्ट आएगा ट्रेड पर भी और तवानाई पर भी। क्या कहेंगे आखिरकार ये मामला कहाँ जाके मुंतज होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया हबीब भाई। देखें, बात यह है कि मुझे गुस्सा भी चढ़ता है, पूरी दुनिया को गुस्सा चढ़ा हुआ, पाकिस्तान में लोगों को गुस्सा चढ़ा हुआ। आई एम श्योर जो हमारे मीडिएटर्स हैं जिन्होंने इतनी मेहनत की उनको भी बहुत गुस्सा होगा, तकलीफ भी है। तकलीफ से बात है कि इतनी मेहनत से, ईमानदारी से MOU किया गया तो सब लोगों को ने सुख का जो सांस लिया, चैन का सांस लिया कि चलो अब शुक्र है वो मामला बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, अमन की तरफ जा रहे हैं। 60 दिन में अगला एग्रीमेंट हो जाएगा। ठीक है, 8-10 मुज़ाकरात के सेशन होंगे, कोई स्विट्जरलैंड में, कोई कतर में, कोई इस्लामाबाद में, लेकिन वो तो मामला ही सारा उल्टा हो गया। और मैं तो ये समझता हूँ कि ये बहुत ही बेवफाई है और बहुत अमेरिका की तरफ से और ईरान की तरफ से कि उन्होंने MOU को तो बिल्कुल साइड पे रख दिया। देखिए, इतनी मेहनत से एक डॉक्यूमेंट तैयार हुआ, अंडरस्टैंडिंग जो है बेसिक सामने आई है, लेकिन ये बहुत ही गलत स्टेप था कि फिर ये दोनों मुल्क जो है जंग की तरफ चले गए। नहायत गैर जिम्मेदाराना स्टेप है। जहां तक ट्रंप का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ ट्रंप को तो एक एजादी PhD डिग्री मिलनी चाहिए। झूठ, धोखाधड़ी और गलत बयानी, अपने जो बयानात हैं उनको सुबह चेंज करना और सुबह और शाम और रात को, और तो बहुत ही डिसअपॉइंट की, ऑनेस्टली वेरी डिसअपॉइंटिंग कि एक सुपर पावर का प्रेसिडेंट जो है उसका बिहेवियर इस किस्म का है। और ठीक है, ईरान अपनी बका की जंग लड़ रहा है, ईरान अपनी सालमीर की जंग लड़ रहा है। देखिए, मुझे तो इस वक्त कोई
उम्मीद नजर नहीं आ रही है। अभी पिछले चंद दिनों में, एक हफ्ते से, जब से ये दोबारा इतनी एस्केलेशन हुई है, कोई आपने सुना है कि मीडिएशन का कहीं से एफर्ट हुआ हो सारसी के लिए, कोई फ्रेश मूव हुआ? हाँ, कुछ एक दो कॉलेज वाले आईने पाकिस्तान ने वहां पे की हैं, या फिर चले और कतर ने तो बल्कि हैंड्स अप कर दी कि जी हम थैंक यू वेरी मच, उन पे भी हमले हो गए वहां पे कि जी हम तो आप खुद ही निपटो। और हाँ, ये हो सकता है कि हमारे चीफ जो है वो गए अपना तुर्किया और कतर गए हैं, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब, वो एक दिन के लिए। आई एम श्योर साइड लाइन्स के उन्होंने भी बातें की होंगी कि भाई ये वक्त नहीं है कि हम इस मामला को छोड़ दें, इस पे मुसलमान ममालिक जो हैं वो दोबारा आवाज उठाएं ताकि इस जंग को मजीद फैलने से जो है वो रोका जाए। लेकिन अब आई डोंट नो, आने वाले दिन में पता लगेगा, लेकिन अभी तक कोई ऐसा साथी की सीरियस हमें मूव नजर नहीं आ रही। देखिए, बात बड़ी सिंपल है, दोनों की ईगोज हैं। अमेरिका की ईगो ये और फ्रस्ट्रेशन ये, और इसराइल की कि जनाब हम ईरान को शिकस्त नहीं दे सके, हम ईरान को सरेंडर नहीं करवा सके, हम ईरान की मिलिट्री माइट को तबाह नहीं कर सके। हम कहते रहे कि जनाब हमने बहुत नुकसान पहुंचाया ईरान की जो फौजी कुव्वत है, लेकिन दुनिया को तो ईरान कुछ और दिखा रहा है। वो जनाब जब वेव आफ्टर वेव ऑफ मिसाइल अटैक्स करता है पिछले 5-6 दिनों में अमेरिका के अड्डों पर, गल्फ कंट्री में, इसराइल के ऊपर वगैरह वगैरह, तो वो तो इसका मतलब ये कि ट्रंप और अमेरिकी जो है बिल्कुल झूठ बोल रहे थे, हमें एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया था, धोखाधड़ी कर रहे थे। सो उसके बाद जहां तक ईरान का ताल्लुक है, तो ईरान ने डिफाइंस भी शो कर रहा है, गुस्सा भी शो कर रहा है, लोगों की एक वो खास नेशनल यूनिटी है कि हमें बदला लेना है उन तमाम लोगों से। उनके आयतुल्लाह ने भी कह दिया, वो उन तमाम लोगों से हमने लिस्ट बना लिए जिन्होंने हमारे लीडर्स को शहीद किया। तो ईरान तो बिल्कुल जंग वाले मूड में, और इमीडिएट उनको तो मेरा ख्याल है कोई एग्रीमेंट का इतना कोई नजर नहीं आ रहा कि वो एग्रीमेंट के पीछे भाग रहे हैं या कोई सीज फायर के पीछे भाग रहे हैं। वो कह रहे हैं आप हमला करोगे तो हम आपसे 10 गुना जो है आप पे ज्यादा हमला करेंगे, फिर 20 गुना ज्यादा अमेरिकन करते हैं, फिर ये और करते हैं। तो ये टिट फॉर टैट जो है ये चल रहा है, बट इट इज वेरी डेंजरस फॉर द रीजन। क्योंकि देखें, आज से 20-25-30 साल पहले ये सिक्योरिटी के जो मैगजीन होते थे उसमें हम एक बड़ा फेवरेट नैरेटिव पढ़ा करते थे कि भाई ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, जिस दिन ये बंद होगी तो दुनिया में ईरान, ये जो ऑयल की मूवमेंट है, ऑयल की शिपमेंट है, इतनी दुनिया डिपेंड करती है ऑयल मूवमेंट पे थ्रू द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, तो एक इकोनॉमिक तबाही जो है, एनर्जी के क्राइसिस जो है आ जाएगा। तो ये हम बहुत पढ़ा करते थे और लेक्चर और सेमिनार भी ये बातें होती थी एज ए नैरेटिव कि हाँ भी ये हो सकता है। मैं तो हैरान हूँ, अल्लाह की शान है, हम कितने महीनों से एक्चुअली देख रहे हैं जो होता हुए हमारे सामने हो रहा है। अब अमेरिकी बजट है कि हॉर्मुज़ को ब्लॉकेट करना है, चाहे उस पर फोर्स इस्तेमाल की जाए, एयरक्राफ्ट कैरियर मूवमेंट करके। ईरान कहता है तुम्हारी ऐसी की तैसी, हम देखते हैं कि तुम कैसे हमें ब्लॉकेट करते हो। सो ये एक किसी वक्त भी और मजीद खौफनाक एस्केलेशन में मामला जो है वो जा सकता है, बिल्कुल जा सकता है। ब्रिगेडियर साहब साथ ही रहिएगा, मियां वहीद साहब का टेक ले लें। जी मियां वहीद साहब, जिस तरफ ब्रिगेडियर साहब ने इशारा किया, बात यह है कि इस वक्त दोनों जो हैं वो अपना हरमज़ पर डेरे डाले बैठे हैं और अपना हरमज़ एक दफ़ा फिर बंद कर दी गया है। इसका सारा नुकसान तो जो है, इम्पैक्ट तो या खिते के मालिक पे आ रहा है, या वहाँ से जो तवानाई के कार्गोज जाते, जिन जिन मुल्कों में जाते थे उन पर असर आ रहा है। और ख़ास करके हमारे खिते में तो पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, जापान और श्रीलंका, बांग्लादेश, ये सारे जितने मालिक हैं, नेपाल, भूटान, ये सब जो है वो सफ़र कर रहे हैं इसकी वजह से, और मईशतें भी हमारी लड़खड़ा रही हैं इसी की वजह से। तो अमेरिका को तो कोई नुकसान नहीं हो रहा, नुकसान तो जो है वो इन सारे ममालिक को हो रहा है। क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हबीब साहब, आपने बड़ी सही बात कही। असल मसला ये है कि देखिए, अपना हरमज़ का जो मसला है वो पूरी दुनिया का मसला है। वो खाली एक तो हमारे खिते का तो ख़ास तौर पे है, क्योंकि अब देखिए कि हमारी ख़ास तौर पे पाकिस्तान की जो सारी की सारी जो तेल की सारी वहाँ से तकरीबन 80% से ज़्यादा हमारा तेल वहाँ से आता है जी। इसी तरह चाइना को और बाकी जो है ना मुल्कों को तेल जो है ना वो वहाँ से मिल रहा है।
تو یہ تو امریکہ کا تو یہ پلان ہو سکتا ہے، لیکن اس کے اندر جہاں تک بات ابھی بریگیڈیئر صاحب نے کی کہ امریکہ نے کیا کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایم او یو کے اوپر دونوں پارٹیوں کی طرف سے اس کو جو ہے نا عمل نہیں کیا گیا، کیونکہ یہ یہاں پہ کہیں نہ کہیں ایرانی بھی جو ہے نا انہوں نے کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ اوور کانفیڈنٹ جو ہے نا وہ اس میں رہے ہیں، یا جو ان کی ہے وہ آئی آر جی سی جو ہے اس کا کہیں نہ کہیں سیاسی قیادت سے کوئی، مجھے لگتا ہے کہ کہیں کوئی ڈفرینس ضرور ہے، کیونکہ جب آپ نے 2 جہازوں پہ حملہ کیا ہے، جب اٹیک کیا ہے آپ نے ایک قطر کے اور سعودیہ کے، تو میرا خیال ہے کہ یہ بات یہاں تک تو درست تھی کہ آپ نے پہلے ایم او یو کی جو بات ہوئی پہلی شق پہ جو لبنان والی ہے اس پہ امریکہ نے عمل نہیں کروایا، اسرائیل نے حملہ کیا، یہاں تک بات ٹھیک تھی۔ اس کے بعد جب یہ جو آئل کے لیے جب یہ جہاز نکلے ہیں تو یہ امریکہ کے اشارے پہ، امریکہ کے کہنے پہ اس روٹ پہ جا رہے ہیں جو ایران نے جہاں سے کہا تھا کہ ہماری جو ہم روٹ بنائیں گے، جس طرف سے آپ نے جانا اس طرف سے جائیے تو پھر آپ کو جانے کی اجازت ہے، لیکن جب انہوں نے تھوڑا سا اگر وہاں سے وہ دوسری سائڈ پہ گئے ہیں، کیونکہ یہ سمجھ لیں کہ وہ شاید یہ ایم او یو کر کے اس کے بعد ان کے کہیں نہ کہیں یہ معاملہ تھا کہ اسرائیل ناراض ہو رہا ہے، اس کو راضی کیسے کرنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایرانیوں نے بھی موقع دیا ہے کہ اس وقت اس کو تھوڑا سا، جس طریقے سے آپ دیکھیے کہ سعودی عرب پہ اب بھی جب جیسے ابھی اٹیک ہوا، پہلے بھی ہوتے رہے، اور انہوں نے دیکھے کس طریقے سے صبر سے اور کس طریقے سے انہوں نے جو ہے نا وہاں پہ حمل کا مظاہرہ کیا، انہیں پتہ ہے کہ اس کے آفٹر افیکٹس کیا ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہاں پہ ایران کا جو رد عمل ہے، ایک تو ٹھیک ہے تدفین کے دوران آپ نے دیکھا کہ لوگوں کا جو غم و غصہ تھا، جس طرح سے وہ ٹرمپ کے وہاں اس کے جو ہے نا وہ پتلے کو پھانسی دی جاتی ہے، وہاں پہ اس پہ پتھراؤ کیا جاتا ہے، جوتے مارے جاتے ہیں، وہ ایرانی تو ساری قوم کہہ رہی تھی کہ ہم نے بدلہ لینا ہے، میں وہ بھی کہہ رہا ہوں، لیکن یہاں پہ اس وقت آج ایران کو پوری دنیا کہہ رہی کہ آپ جنگ جیت چکے ہیں، تو حبیب صاحب جب جنگ جو جیتا ہوتا ہے، جیتنے والے میں جو ہے نا وہ حوصلہ بھی زیادہ ہونا چاہیے، اور آج سب سے زیادہ اس وقت جو نقصان آپ دیکھیں کہ اتنے سالوں کے بعد 50 سال کی جو پابندیاں ہیں، ان کے بعد ان کو جو ہے ان کے پیسوں کا، ان کی جو منجمد اثاثے تھے ان کا واپس ملنا، اس کے بعد جو ہے نا وہاں سے ان کو تیل کی بیچنے کی اجازت کا ہونا، پھر دوسرے ملکوں کے ساتھ مل کے جو ہے نا وہ اپنے معاملات کو درست کرنے کا، اور یہاں پہ جو آپ نے ایک بات کہی نا کہ امریکہ کیا نقصان ہے، امریکہ کا کوئی نقصان اس لیے نہیں ہے کہ دیکھیں امریکہ کا تو فوجی بھی دیکھ لیں کتنے یہاں پہ اس میں کام آئے ہیں، یہاں پہ میاں صاحب امریکہ کو تو اس سے فائدہ پہنچ رہا ہے، ان کی تو کمپنیاں جو ہیں ان کو تو بڑا پرافٹ ہوا ہے اس جنگ کے دوران، اسلحہ بک رہا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کا جتنا اسلحہ یہاں پہ استعمال ہو رہا ہے، جتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے، ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ جن کو پیسہ بڑا ان کا خرچ ہو رہا ہے، لیکن وہ پیسہ تو عرب ملکوں نے دینا ہے، انہی سے انہوں نے لینا ہے، اور یہ یہاں پہ آپ دیکھیے کہ یہ جنگ ان کے فائدے میں اس لیے ہے، وہ ان کی جو میں ان کے ایک ٹرمپ صاحب کے ایک ایڈوائزر کی بات سن رہا تھا پچھلے دنوں، وہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ تو ہماری جو ہے نا فرنچائز ہے اسرائیل، اور اسرائیل کو تو ہم کبھی چھوڑ نہیں سکتے، یہ چولی دامن کا ساتھ ہے، اور یہ دیکھیں کہ وہ جو انہوں نے بٹھایا ہوا ادھر ہے وہ تو اسی لیے تو یہاں رکھا ہوا ہے، وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ یہ جنگ ختم ہو، یہ تو ہم نے اب پوری مڈل ایسٹ ہے، پورے خلیجی ممالک ہیں، ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم نے اس آگ سے کیسے بچنا ہے، اور ایک دوسری ان کی جو اس وقت کوشش ہے کہ کسی طرح سے اسرائیل کی کوشش ہے کہ یہ اسلامی ملک آپس میں، مسلمان آپس میں لڑیں، اور وہ ابھی تک میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بہت سے ملکوں نے انہوں نے بڑا جو ہے نا تحمل سے کام لیا ہے، لیکن جس طرف بات آگے بڑھ رہی ہے اور سعودیہ پہ حملہ یا قطر پہ جس طریقے سے قطر اس وقت ہاتھ اٹھانے کے موڈ میں ہے کہ ہم بھی پیچھے ہٹ جائیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ ایران کو بھی کچھ سوچنا ہوگا، اور خاص طور پہ ہمارے لیے جو آنے والا وقت میں اگر یہ معاملہ بڑھتا ہے تو جو بلوچستان کے اندر حالات ہونے جا رہے ہیں وہ بھی اسی جنگ کی وجہ ہے، اور یہاں پہ انڈیا اپنا کام کر رہا ہے، اسرائیل ساتھ میں مل کے وہ یہاں بھی آگ بھڑکانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس خطے کے اندر جہاں پہ امریکہ اپنے مفادات کو دیکھ رہا ہے، اسرائیل اپنے جو ہے نا وہ آنے والے جو وہ گریٹر اسرائیل کا نقشہ دیکھ رہا ہے، میں سمجھتا ہوں وہاں پہ ہمیں مسلمان ملکوں کو مل کے اور خاص طور پہ ایران کو یہاں پہ جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے، مسلم امہ کو بھی اپنا کوئی ایجنڈا طے کرنا پڑے گا۔ ناظرین یہاں وقت ہوا ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا، تھوڑی دیر بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے تھے ایران اور امریکہ کی جنگ کی تازہ ترین صورتحال پر، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب اور میاں وحید احمد صاحب۔
جی بریگیڈیئر صاحب، دو اہم پوائنٹس ہیں. ایک تو چونکہ فوکس اب ہو گیا ہے آبنائے ہرمز، اور ہر فریق جو ہے وہ اس پر اپنی دسترس چاہتا ہے، اور ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ امریکہ جو اپنا ایجنڈا لے کر آیا تھا رجیم چینج کا اور ایران کے نیوکلیئر ویپنز کا، وہ تو پیچھے رہ گیا ہے، اور اب آبنائے ہرمز پر دسترس جو ہے وہ میرا خیال سب سے اہم پوائنٹ بن کر رہ گیا ہے. اور دوسری طرف ایران کی ریڈ لائن جو ہے وہ آبنائے ہرمز ہے، اور وہ کسی صورت میں بھی کسی کو وہاں جو ہے وہ اجارہ داری قائم کرنے کی اجازت نہیں دینا چاہتا. اور یہی ایک پوائنٹ ہے جس پر دونوں فریقین کے درمیان دوبارہ سے جنگ شروع ہو گئی ہے. کیا کہیں گے کہ آبنائے ہرمز کا کیا مستقبل ہے؟ دیکھیں جی، کیا امریکہ وہاں قبضہ کر سکتا ہے؟ دیکھیں امریکہ نے دھمکی تو دی ہے کہ ہم آبنائے ہرمز جو ہے اس کو ملیٹریلی ٹیک اوور کریں گے، اس کا نیول بلاکیٹ، ایران کا نیول بلاکیٹ کریں گے، اور آبنائے ہرمز میں جو شپ جائیں گی وہ ہماری مرضی کے ساتھ جائیں گی. ہم ٹھیک ہے، وہ جو تھا کہ ہم اتنے ٹول فی لیں گے مسلمان ممالک اور ریجنل ممالک کے کہنے پہ، ہم نے وہ چیز جو ہے وہ ختم کر دی ہے، کیونکہ یہ ممالک اب انہوں نے کہا کہ جی ہم انویسٹ کریں گے امریکہ میں، تو آپ کائنڈلی یہ ٹول والا معاملہ نہ کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے تو ایران کو خود اجازت دی تھی آج سے کوئی چند ہفتے پہلے کہ جی آپ اپنا آئل جو ہے اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، آپ کی شپس کی جانے کی اجازت ہے، اور ایک ایز اے کانفیڈنس بلڈنگ میئر. لیکن وہ بھی اب انہوں نے سب کچھ جو ہے وہ وڈرا کر لیے. دیکھیں ان کی کوشش یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز پہ ایران کی اجازت داری، ایران کی حاکمیت کو چیلنج کرنا، اس کے اپنا اس ایشو پہ ایران کو بالکل ایک قسم کا سرنڈر کروانا، جو کہ ایران کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا لیوریج ہے، یہ ان کے اکنامک جو ہے ریوائول، اس کے لیے اسٹریٹ آف ہرمز بہت امپورٹنٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جو ہمارا بنایا ہوا روٹ ہے اس پہ شپس جائیں گی. عمان کے ساتھ جو بنتا ہے 12 کلومیٹر، وہ عمان کا روٹ ہے، وہاں سے بے شک شپ جائیں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن ہمارے روٹ پہ وہی جائیں گے جن کو ہم کلیئر کریں گے، اور ظاہری بات ہے وہ میرے ساتھ ٹول بھی لیتے ہیں. سو ایران از ناٹ ریڈی ٹو گیو ان. ایران بالکل سرنڈر کرنے کا تیار نہیں ہے. رجیم چینج فیل ہو گیا ہے. رجیم کردش باغیوں کا جو تھا پلان کہ ان سے بغاوت کرائی جائے گی ایران کے خلاف، وہ فیل ہو گیا ہے. جو پلان تھا کہ جی اتنا ایران کو نقصان پہنچایا جائے کہ لوکل عوام جو ہے ایرانین وہ بغاوت کر کے وہ اس حکومت کے خلاف کھڑے ہو جائیں، وہ پلان بھی فیل ہو گیا. ٹھیک ہے نا جی. اور شاہ ایران کے ماضی کے جو تھے ان کے بیٹے کو تیار کیا جا رہا تھا. اب خبریں یہ آ رہی ہے نیو یارک ٹائم میں کہ یہ تو جناب احمدی نژاد جو ہیں، جو ایران کے صدر تھے، کئی سال رہے ہیں، ان کو موساد ایران کی جو اسرائیل کی سیکرٹ سروس ہے وہ ان کو کلٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی، بلکہ کر دیا تھا ان کو، اور وہ یہی وجہ تھی کہ وہ بچ گئے اس حملوں میں. سو ایک ڈیپ پینیٹریشن تو ہے اسرائیلی کی ایران میں بڑے عرصے سے. لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں جو ہمارے بھائی وحید صاحب نے بھی کی ہے کہ دیکھیں بلوچستان میں جو اس وقت دہشت گردی اتنے عروج پر ہے، بالکل اس کا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی لنک بنتا ہے جو اس وقت ایران میں ہو رہا ہے، جو یہ بڑی قوتیں ایران میں کرنا چاہ رہی ہیں. کیونکہ ہو نہیں سکتا کہ وہ ایران اگر کلیپس کر جاتا ہے تو بلوچستان پہ بڑا نیگیٹو اس کا اثر آئے گا. یہی وہ کرنا چاہ رہے کہ کسی طرح اگر ایران کلیپس ہو اور کوسٹل ایریاز جو ہیں ایران کے اب چاہ بہار ہو گیا، اس پہ بڑی سخت بومبنگ وہ کر رہے ہیں، بڑا اس کو تباہ کیا، بندر عباس کو بڑا تباہ کیا ہے، اور ایران کی کوسٹل ایریاز پہ جو اپنا مین فیسلٹیز ہے ان کو انہوں نے ڈسٹروائے کرنا شروع کر دیا ہے. تو دیکھیں ہمارا کوسٹل بیلٹ ان کے کوسٹل بیلٹ کے ساتھ بالکل بڑا ملتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. ادھر سائڈ پہ گوادر ہے اور پھر آگے جا کے پھر ان کا ایران کا شروع ہو جاتا ہے. تو کہنے کا میں یہ مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک بلیسنگ ان ڈسگائز ہے، اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ایران کی اپنا سالمیت قائم رہے، ایران کی سیکیورٹی قائم رہے، اور کسی طریقے سے یہ نہ ہو مطلب پورا
कोशिश होनी चाहिए सबकी जी। कि ईरान में कोई रिजीम चेंज ना हो और एक प्रो अमेरिकन प्रो इसराइल किस्म के लोग जो है वो आके बैठ ना जाए वहां पे ईरान में, क्योंकि फिर पाकिस्तान को बड़े मसाइल पैदा होंगे बलूचिस्तान में। सही। तो ये इसके बड़े डायनामिक्स हैं। यहाँ पे देखें हमारे जो इफेक्ट तो आ रहा है सामने, पेट्रोल की कीमतें जी। चढ़ना शुरू हो गई है, $62 पे चला गया था आज से 10 दिन पहले, सही। और अब वो दोबारा फिर $85 प्लस हाँ हो जी। गया। ये सही। जो लेटेस्ट लड़ाई शुरू हुई है, और ज्यादा इंपॉर्टेंट आप नोट करें जो एक नया एंगल आ गया जंग में डेवलपमेंट जी। के सऊदी अरेबिया और यमन हुती जो हाँ, है, हौसी जो है। यमनी हुती, उनके दरमियान में सीज फायर जो उनके क्रूज चल रहा था वो खत्म हो गया, और सऊदी अरेबिया ने बड़ी बॉम्बिंग की है सना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे यमन में, और हुती ने इन रिस्पॉन्स मिसाइल जो है वो फायर किए। तो ये मामला अगर सऊदी अरेबिया के चल पड़ता है तो फिर ये सवाल बनता है कि ठीक है, वैसे तो सऊदी की पूरी कैपेबिलिटी है कि वो हैंडल कर सकते हैं हुतीज को, उनके मिसाइल अटैक्स को, लेकिन अगर मामला ज्यादा जाता है तो आपको पता है पाकिस्तान का सऊदी अरेबिया का डिफेंस पैक्ट है। जी। अगर सऊदी कहेंगे आप हमारी मदद करें ताकि ये हुती जो है बहुत ज्यादा रेड लाइन क्रॉस कर रहे हैं, तो फिर क्या पाकिस्तान सऊदीज की मदद को आएगा? हमारा एक एयरफोर्स का स्क्वाड्रन वहां पे मौजूद है, सपोर्टिंग एलिमेंट्स भी हैं। तो देखें बहुत डायनेमिक्स। और इम्पोर्टेंट चीज और है जो मेरे ख्याल हमारे चीफ साहब भी जो बाहर गए तुर्किया, ये इंपॉर्टेंट ये है कि तुर्किया, कतर, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान, इनके दरमियान एक बड़े हफ्तों से डिफेंस एग्रीमेंट की बात चल रही है। सही। और मैं तो समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी डेवलपमेंट होगी अगर ये 4-5 ममालिक गल्फ कंट्रीज के ये एक नेटो टाइप कोलिशन बना लें, डिफेंस कोलिशन, और जिस सिक्योरिटी पैक्ट हो जाए, ताकि इसराइल को मालूम हो कि अगर वो बाज नहीं आता और वो रीजन में जंग के लिए बजट होता है, चाहे ईरान पे हमले करने की कोशिश करे या कोई और किसी गल्फ ममालिक पे, तो ये 4-5 जो बड़े ममालिक हैं जिनके पास अच्छी स्ट्रॉन्ग एयरफोर्सेस हैं और तमाम पूरी मुसल्लह अफवाज, तो ये उसको एंगेज करें, ये डिटरेंस क्रिएट करेंगी इसराइल के लिए कि अगर वो अपने जो अज़ाइम हैं अगर वो उनको फॉलो करने की कोशिश करता है। सो डायनामिक्स बहुत मुहर्रिकात बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये जंग तवालत इख्तियार करती है, इसका इम्पैक्ट भी लाजमी तौर पर आएगा और खित्ते के दूसरे ममालिक के भी इन्वॉल्व होने का खदशा है। और ईरान ने तो बड़ा वाज़ेह कर दिया है कि अगर ये बाज ना आया अमेरिका हम पर हमला करने से, तो ये खित्ते के दीगर ममालिक तक जंग फैल जाएगी। तो इसमें फिर जो बड़ी ताकतें हैं, रशिया है, चाइना है, उनका क्या रोल होगा? क्या वो खामोशी से देखते रहेंगे या वो भी कोई पार्टिसिपेट करेंगे इसमें? पहली बात तो ये है कि पूरी कोशिश नजर आ रही है इसराइल की कि किसी तरह ये 6-7 मुसलमान ममालिक जो गल्फ के हैं ये आपस में लड़ पड़े। हाँ जी। और एक दूसरे पे हमले करना शुरू कर दें, और उनकी ये भी कोशिश है कि किस तरह पाकिस्तान को ल्यूर इन किया जाए, पाकिस्तान को भी फंसाया जाए इस जंग में। क्योंकि मैंने आपको बताया ना, हमारा अब एलिमेंट्स तो है सऊदी अरेबिया, तो वो तो बहुत खौफ है कि ये पाकिस्तान जो है ये तो फिजिकली फिर आ गया सऊदी अरेबिया में, तो उनकी कोशिश ये इनको आपस में लड़ा, ठीक है ना जी। कल को उनकी कोशिश होगी कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेंगे, ईरानी कहेंगे हमने तो नहीं किया है, सऊदी कहेंगे नहीं ये तो आपने किया है, मिसाल के तौर पे कराया होगा इसराइलीज ने किसी भी चक्कर में। तो उसमें क्या होगा कि सऊदी अगर ईरान के साथ भिड़ जाते हैं, उनकी आपस में कोई कंफ्रंटेशन हो जाती है, तो पाकिस्तान के लिए बहुत ही मुश्किल सिचुएशन होगी। और आपने सुपर पावर की बात की, रूस इस वक्त चुप है। चाइना ने सिर्फ एक स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है एक कमर्शियली हर वक्त ओपन रहना चाहिए पूरी दुनिया के लिए। तो आपको पता चीन बहुत खामोश डिप्लोमेसी की बात करता है, उनकी खामोशी से स्टेटमेंट आती हैं, सॉफ्ट स्टेटमेंट आती हैं, वो फिजिकली इन्वॉल्व होने वाले लोग जो है वो नहीं है। सारा लोड मैं समझता हूँ इस वक्त ये मीडिएशन का लोड पाकिस्तान पे ही पड़ रहा है, क्योंकि अगर आज खुदा न खास्ता पाकिस्तान कह दी ठीक है फिर तुसी जो करना करो, हमने बहुत कर दिया, हमारे अपने मसाइल है भाई, केपी में, बलूचिस्तान में, आजाद कश्मीर में, ये वो, तो हम तो ऑलरेडी बिजी, तुसी अपना मसला खुद हल करो। तो फिर तो मामला बहुत ही आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा, क्योंकि एक ही मुल्क है जो रिस्पॉन्सिबल डिप्लोमेसी
रिस्पॉन्सिबल इंटरनेशनल सफारतकारी कर सकते हैं वो पाकिस्तान है। सही। हमारे लोग भी काबिल, हमारे फॉरेन ऑफिस, हमारे एक्सपर्ट्स, हमारे लीडरशिप में ये तमाम वो है उनकी कैपेबिलिटी कि वो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जाके मामला को हैंडल कर सकते हैं और साबित भी किया हमने। ठीक। सो ये एक बड़ी, अब देखते हैं आगे सूरत हाल जो है जी वो क्या रुख develop इख्तियार करती है। जी मियां वहीद अहमद साहब, पाकिस्तान बड़ा रिस्पॉन्सिबल किरदार अदा कर रहा है और अभी जो एक खामोशी नज़र आ रही है इसके पीछे भी बहुत सारे मामलात हैं। पाकिस्तान इस सूरत हाल में भी जो है वो रास्ता निकालने की कोशिश कर रहा है। लेकिन ये बताइएगा कि एक आज डोनाल्ड ट्रंप का बयान बहुत ही अहम है और उस पर बात की जानी चाहिए। उन्होंने कहा है कि अगर तेहरान ने जो है वो हमारे साथ माहिदा ना किया तो अगले हफ्ते हम उनके न्यूक्लियर एसेट्स जो हैं उन पर हमलों का हम जो हुक्म दे सकते हैं। और इसके अलावा और भी उन्होंने इस हवाले से एक तरफ तो वो वहाँ ईरान पर हमले कर रहा है और दूसरी तरफ बज़ाहिर तो कुछ नज़र नहीं आ रहा कि कोई इस किस्म की बात चल रही है माहिदे की, लेकिन दूसरी तरफ ट्रंप की जानिब से कहा जा रहा है कि माहिदा ना किया तो धमकियाँ दी जा रही हैं। क्या है मामला, क्या असल में हबीब साहब जो अभी आपने कही ना ज़िम्मेदार डिप्लोमेसी, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान, और उसकी वजह यह है कि सारे का सारा बोझ जैसे ब्रिगेडियर साहब ने बताया कि वो पाकिस्तान पर है। चूँकि ब्रिगेडियर साहब दफाई एक तजियाकार हैं बहुत और सर्व भी किया इसी फील्ड में, तो ये सवाल इनसे भी मैं रखूँगा अपनी बात के बाद। और ख़ास उसमें यह भी है कि जैसे देखिए कि यहाँ ईरान की पूरी जो वो धमकियां दे रहे हैं वो कभी कुछ ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि उनके नज़दीक जो मकसद था वो यही था कि यहाँ पर रजीम चेंज की जाए, वो उनके कहने पे सारा मामला चले। और यहाँ इसराइल को जो इसराइल की इस वक्त के अंदर काम कर रही हैं जो प्रॉक्सीज हैं ईरान की, यानी वो उनको दबाया जाए और इसराइल अपना जो एक उनका प्रोग्राम है ग्रेटर इसराइल का, उसको जो है ना उसको सपोर्ट करते हुए ईरान को कमज़ोर करना और ईरान को जो है ना बिल्कुल यहाँ पे, और जहाँ तक वो ये बात करते जी हम न्यूक्लियर वो ऐसा कर देंगे हमला या उनकी ये सब कुछ तबाह कर देंगे, वो हो नहीं सकता। ये सवाल मैं इसलिए ब्रिगेडियर साहब से पूछना चाहूँगा कि शायद वो मैं वो बात ना कर पाऊँ। अगर यहाँ से वाकई ईरान इस हालत में चला जाता है जिसकी वो बात करते हैं, तो फिर अमेरिका का इस खित्ते के अंदर जवाब क्या रह जाता है, मुझे ये बताइए। क्योंकि अरब ममालिक को आज तक जो इतना इसराइल से नहीं डराया गया जितना वो ईरान से डरा के, तो उनके यहाँ पे अड्डे थे, यहाँ पे उनके मफादात थे। अगर ये मामला ऐसा हो जाता है तो फिर अमेरिका का अभी भी मियां साहब ईरानी ड्रोन्स और मिसाइल को डरा कर जो है उन्हें टेक्नोलॉजी बेची जा रही है, और मेरा नहीं ख्याल कि वो इस तरह का कोई काम करेंगे। ये वो धमकी है जो बार बार वो दे के वो ये चाह रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से आप नाए हुर्मस के ऊपर जो वो आज देखिए कि एटमी प्रोग्राम से कहीं ज्यादा वो सारी चीजें पीछे रह गई हैं, वो सारा यूरेनियम वाला मामला पीछे रह गया। आज आबनाए हुर्मस ज्यादा अहम हो गया है कि आबनाए हुर्मस जो है वो उस पर कंट्रोल जो है दोनों ताकतें चाह रही हैं। ईरान का तो चूंकि यहाँ पे उनका राइट है और उनके बिल्कुल ये हक बनता है, लेकिन अमेरिका आके यहाँ पे कभी वो 20% की बात करता है, कभी कहता है जी बिल्कुल कुछ नहीं होना चाहिए। तो ये मैं समझता हूँ कि आज ये सिर्फ जंग है उस चीज की कि आज अमेरिका को दुनिया को दिखाने के लिए उनके पास क्या जवाब है, ट्रंप ये चाह रहा है। और दूसरी बात, एक चीज जो मैंने पहले पिछली बात में भी मैंने कही थी, यहाँ पे ईरान को थोड़ा सा 2 कदम अगर पीछे भी जाना पड़ता है तो वो इसलिए जाना चाहिए कि देखिए कल तक नेटो, कल तक यूरोपियन जितने मुल्क थे, कल तक बाकी जितनी ताकतें थी और अक़वाम मुत्तहिदा जो बिल्कुल खामोश थी, आज वो भी एक्टिव हो गए। आज सारे के सारे ट्रंप के साथ दोबारा से अलाइन जो है ना वो क्यों हो रहे हैं कि मैं समझता हूँ कि यहाँ पे ईरान को थोड़ा सा और ख़ास तौर पे अपने इस्लामी मुल्कों पे भरोसा करते हुए उनके साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करते हुए, और इसमें पाकिस्तान का रोल भी। और जहाँ तक आपने एक बात और यहाँ कही कि पाकिस्तान पे बोझ है, और पाकिस्तान और कतर पे बोझ की वजह भी है। देखिए हम इतने ताकतवर मुल्क दोनों ही नहीं है कि वो किसी
की सालसी में वो रोल अदा कर सकें जो इसमें चाइना और रूस अदा कर सकता था, क्योंकि ताकतवर मुल्क की आपको देखें कि सालसी हमेशा ताकतवर की जो है ना वो मानी जाती है, सुलह हमेशा ताकतवर करवा सकता है। तो मेरा ख्याल है कि इसके अंदर अगर दुनिया के साथ इस वक्त आज चाइना को अपनी पॉलिसी को चेंज करते हुए, चाइना मियां साहब चाइना की फुली सपोर्ट पाकिस्तान को नहीं, है, पाकिस्तान को तो सपोर्ट है, लेकिन उनको जब तक खुद इसमें आना पड़ेगा, क्योंकि देखिए खुद उनकी मईशत इस वक्त जो है ना वो भी इस पे असर होगा, इसलिए क्योंकि ये एक बात ये उनके, मैं जैसे पहले मैंने उनका जिक्र किया है, वो अमेरिका के वहाँ पे ये बात होती है कि हमें इस जंग से एक फ़ायदा उन्होंने और लिया है कि वो जो उनको जो ऑयल की सप्लाई थी उसको रोकने में उनका जो है ना वो था कि किसी ना किसी तरीके से ईरान से जो इतना तेल इनको जा रहा है उसको रोका जाए, और जो है ना वो चाइना को नुकसान पहुंचाने के लिए, क्योंकि चाइना आपको पता है कि अब आने वाली अगली जो ताकत है जो इस वक्त राइजिंग पावर है उसको अब उस तरह से लड़ तो उससे सकते नहीं है, लेकिन उसके रास्ता रोकने के लिए हर मुमकिन अमेरिका कोशिश कर रहा है। लेकिन इस वक्त मैं समझता हूँ कि चाइना को आगे बढ़ के, रशिया को आगे बढ़ के ये रोल अदा करना होगा, ये पूरी दुनिया के लिए, पूरी दुनिया की मईशत के लिए, और ख़ास तौर पर इस खित्ते के लिए जो इस वक्त दुनिया की नज़र इस पे है। और जंगें जो हैं मैं समझता हूँ कि ये 21वीं सदी जो हमारी जो खित्ते की थी, हमारे इस एरिया की थी, इस पे जो है ना उसको मुसल्लत करने की जो कोशिश यूरोप की और अमेरिका की है, उसको रोकने के लिए चाइना और रूस को रोल अदा करना होगा। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, हमने कश्मीर इशू पर भी बात करनी, लेकिन एक अहम सवाल जो है, आप क्या समझते हैं कि आबनाए हरमज खलवाने के लिए अमेरिका पर ज्यादा दबाव आएगा या कि ईरान पर ज्यादा दबाव आएगा दुनिया का? मेरे ख्याल ईरान पे ज्यादा दबाव होगा, क्योंकि ईरान तो एक्चुअली बैठा हुआ है, वो तो अपने हॉर्मज़ तो एक्चुअली उनके एरिया में आता है, और उनकी अपनी जो ऑयल एक्सपोर्ट्स हैं वो रुकी हुई हैं, उनके अपने जहाज जो हैं वो नहीं जा रहे, वो नहीं गुजर रहे वहां पे। अमेरिका ने कहा सबके जहाज जाएंगे लेकिन ईरान के नहीं जाएंगे, ठीक है ना। लेकिन फिर जब ईरानी ने कहा इसको बंद कर दो, कहने का मतलब ये है कि ईरानी, आप देखें ना, अभी वो बात सही की गई है कि ईरानियंस को भी थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी शो करो भाई। आप वो जो ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं उनके पता नहीं क्या हार्ड लाइनर स्टांस है, हार्ड लाइन की किस्म की वो गुफ्तगू करते हैं, और शायद उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ इतनी नहीं बनती है, और लगता है कि वो इतने नहीं, मेरा ख्याल है कि उनके कौम का बड़ा प्रेशर है, क्योंकि वो जो है किसी उस तरह की कमजोर बात सुनना गवारा ही नहीं कर रही कौम उनकी। नहीं, ये भी आपकी बात सही है। अभी वो आयतुल्ला ख़ामेनी साहब के जो स्टेट फ्यूनरल हुआ था उसमें तो जो अवाम की डिफाइंस, गुस्सा और नारेबाजी जो कुछ हुआ था उससे तो बिल्कुल वाज़ेह होता है कि वो जिसको कहते हैं, वो कहते हैं कि हम शहादत को कबूल करेंगे, हम अपने न्यूक्लियर का कोई असासा सवाल नहीं पैदा होता है कि हैंड ओवर करें या उसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज करें। इस हद तक देखें ना, वो उनका जोश है और उनकी कमिटमेंट है। दूसरी बात यह है कि ईरान को ये भी सोचना चाहिए कि बेशक वो अमेरिकन बेसिस को टारगेट कर रहे हैं गल्फ कंट्रीज में, लेकिन भी आफ्टर ऑल वो कुछ वहां के जो ऑयल इंस्टॉलेशन है उनको भी टारगेट किया गया है। तो जो गल्फ कंट्रीज हैं वो इस पे बड़ी परेशान होती है कि भाई उनकी इकोनॉमी इफेक्ट हो रही है, उनकी टूरिज्म इफेक्ट हो रही है। दुबई की इकोनॉमी देखें, यूएई की, वो गिर के किधर चली गई है, ठीक है ना। तो लोगों ने जानी वहां पे बंद कर दिया, निकल गए लोग आज से वैसे 2 महीने पहले वहां पे। तो वो चीजें नहीं है ना, बिजनेस वहां पे फ्लरिश कर रहा है, लोग डर में रहते हैं कि अभी सारन पे सारन चल रहे हैं कि वेव ऑफ ईरानियन मिसाइल जो है वो आ रहे हैं। तो ये मुसलमान मुमालिक जो है उनकी जो सिंपैथी लेना वो बहुत जरूरी है कि वो कम से कम ईरान की साइड पे हो कि हाँ जी, ईरान पे जहरियत अमेरिका ने की है और इसराइल ने, तो लिहाजा हम इसको सपोर्ट नहीं करते। लेकिन अगर उन ममालिक पे इस वजह से कि उनके बेसिस से ईरान पे हमले हो रहे हैं अमेरिकन बेसिस से, तो ये एक वहां के लोकल लोगों में जो है ना, वो इतना लोकल पॉपुलेशन उनमें इट इज नॉट गोइंग वेल, और वो सारे कह रहे हैं कि हमारी सारी डेली लाइफ यहाँ पे तबाह हो गई है, हमारी इकोनॉमी खराब है, खाने पीने का मामला, वाटर प्लांट्स को ये कर रहे हैं, ऑयल प्लांट्स जो है उनको ये टारगेट कर रहे हैं। तो दूसरी बात ये है कि जहां तक इसराइल का ताल्लुक है, ये याद रखें, इसराइल और अमेरिका टू साइड ऑफ द सेम पॉइंट, और जो कुछ हो रहा है ये सब म्यूचुअल रजामंदी, म्यूचुअल बातचीत
और म्यूचुअल सपोर्ट के साथ हो रहा है अमेरिका और जी, इसराइल। बिल्कुल। कभी इसराइल बहुत आगे हो जाता है और कभी अमेरिका जो है वो बहुत आगे हो जाता है। दुरुस्त। तो ये इनके जो मकासद हैं वो याद रखें, एंटी मुस्लिम हैं, एंटी इस्लामिक कंट्रीज हैं, और इन्होंने, हम जो मर्जी कर लें, इन्होंने अपने मकासद ऑब्जेक्टिव्स को छोड़ना नहीं है। ये एक न्यूक्लियर ईरान तो को कभी ये कबूल नहीं करेंगे। और मैं आपको आज बता दूं कि ये बहुत जरूरी है कि पाकिस्तान की अपनी जो हमारी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है उसको हमें बहाल करना बहुत जरूरी है, ताकि हम इन लोगों पे डिपेंडेंट ना हो, वर्ल्ड बैंक पे, IMF पे। वो दे आर ऑल कंट्रोल्ड बाय अमेरिका और अमेरिका इज कंट्रोल्ड बाय इसराइल। तो ये एक बड़ी ट्रिकी सिचुएशन है जिसमें इस वक्त हम हैं। तो बहुत जरूरी है कि हम ऐसे हालात पैदा करें अपना पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली इन पाकिस्तान कि ये दहशतगर्दी भी कंटेन हो, और एक पूरा जिस तरह की यूनिटी ईरान ने शो की है, बिल्कुल ऐसे ही पाकिस्तानी कौम भी वही यूनिटी शो करे, ताकि इन लोगों को पता हो कि इनकी कोई नजरें जो है वो ना पाकिस्तान पे ना आए। इंडिया इसराइल के नेक्सल तो बड़े खुल के बात हो रही है कि वो इन्वॉल्व है बलूचिस्तान में, वो इन्वॉल्व है KP में। ब्रिगेडियर साहब, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है कि ये कौम दफा से गाफिल नहीं है। दफा का 1 पॉइंट एजेंडा है, उस पर पूरी कौम यकजा है। बाकी जितने मर्जी इख्तलाफात हों, जितनी मर्जी हमारी सियासी एक दूसरे के साथ नजरियाती इख्तलाफ हों, लेकिन इस पॉइंट पर पूरा पाकिस्तान इकट्ठा है। यहाँ वक्त हुआ एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का। नाजरीन हमारे साथ रहिएगा, थोड़ी देर बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के आखिरी हिस्सा में हम कश्मीर पर बात करेंगे। एक तो कश्मीर में इलेक्शन होने वाले हैं, और दूसरा अभी तक जो है वो वहाँ जो कमेटी बनी हुई है उनका धरना भी जारी है, और आज उन्होंने रावला कोट से जो है वो मुजफ्फराबाद तक लॉन्ग मार्च शुरू करना था, लेकिन ये मार्च का आगाज़ नहीं हो सका। और अलबत्ता उनके साथ आला सतह पर मुज़ाकरात जो हैं वो हो रहे हैं। इस तमाम तर सिचुएशन के बारे में हम सबसे पहले जानेंगे खालिद गर्देजी साहब से। सीनियर सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं, और कश्मीर के हर मामले में बहुत गहरी नज़र रखते हैं। जी खालिद गर्देजी साहब, बताइएगा असल सूरत हाल क्या है, और जो मुज़ाकरात आज शुरू हुए हैं वो कहाँ तक पहुँचे हैं? जी मियाँ साहब, एक तो ये बात है कि आज के जो अपडेट है जी, उसमें गुड न्यूज़ के तौर पर हम ये ऐड कर सकते हैं जी कि जो धरना में मार्च करना था मुजफ्फराबाद की तरफ, हाँ जी, जबकि दूसरी जानिब सिक्योरिटी फोर्सेस उनके सामने खड़ी थी, और उनका रियासत का ये अभी तक का ये था दिन तक का कि हम इनको रोकेंगे जाने से जी। लेकिन मीडिएशन हुई, दरम्यान में लोग थे, मुज़ाकरात हुए, और इस सब तक ये बात तय हो गई कि उनके जो धरना है, सॉरी ये जो कॉल है उसको कॉल ऑफ किया गया। जी जी। और उसके बाद जो है ना अब धरना जारी है। 21 तक का टाइम दिया गया, गवर्नमेंट को डेडलाइन दी गई हुई है धरना वालों की तरफ से जी कि आप 21 तारीख तक जो हमारे मुतालबात हैं उनको मंजूर करें जो मंजूर शुदा हैं। ठीक। और कुछ नए ऐड हुए जो 5 जून के बाद की कार्रवाइयाँ हैं 10 जून तक की, जिसमें एक ये था कि उमर नज़ीर कश्मीरी के ऊपर हमला, उसके बाद जो CMH के सामने एक वाक़ा हुआ जिसमें कई जानें चली गई, जी जी। और फिर उसके बाद ये भी मामला है कि तंजीम को या लोगों को काला दम करा देगा। तंजीम तो है नहीं ये, चूँकि एक किसी इसकी फॉर्मेशन नहीं है उस तरह की। और उसके बाद जो है वो इनके ऊपर FIRs हैं, हेड मनी है, तो ये सारी जो है ना मामलात अभी जो है ना उनके ऊपर गुफ्तगू शुनीद जारी है। अच्छा खालिद साहब, ये बताइएगा कि चूंकि कालादम करार दे दी गई एक्शन कमेटी, तो बाज़ाहिर जिस तरह आप भी कह रहे हैं कि वो उनकी तंजीम साजी तो उस तरह से नहीं है, लेकिन क्या ये जो एक्शन कमेटी के लोग हैं वो इलेक्शन लड़ सकेंगे? नहीं, वो उनमें से एक ने जो है ना वो कागजात नामजदगी जमा कराए थे। अच्छा। और उसके कागजात नामजदगी इस वजह से रिजेक्ट हुए कि चूंकि उनके ऊपर FIR प्लस कालादम और प्लस 4th शेड्यूल ये अप्लाई हुआ है। ठीक। तो ज़रा एक्शन कमेटी पहले भी नहीं थी इसमें इलेक्शन में, और मेरा ख्याल है कि अब तो चूंकि टाइमिंग नहीं रहा कि वो कागजात नामजदगी जमा कराएंगे या उसके बाद इलेक्शन की तरफ जा सकेंगे। अच्छा, ये बताइएगा कि इलेक्शन चूंकि करीब आ रहे हैं,
تو ماحول تو اس وقت جو ہے وہ الیکشن کمپین کا نظر نہیں آ رہا، تو کیا اگر 21 کو جو ہے وہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر کیا صورتحال بنے گی؟ کیونکہ 27 کو الیکشن ہے میاں صاحب، تو صورتحال یہ ہے کہ بلاول بھٹو گئے ہیں، انہوں نے اپنا شیڈیول جاری کیا، اور ان کا پیپلز پارٹی کا نقطہ نظر بھی یہی ہے کہ چونکہ دیکھے کہ اندر ان کی گورنمنٹ ہے، ان کی گورنمنٹ کے اوپر ایک بہت زیادہ پبلک پریشر ہے کہ ان کی گورنمنٹ کے دوران ایکشن کمیٹی کو کالا دم قرار دے دیا گیا، اس کے بعد جو مطالبات ہیں وہ نہیں مانے گئے، اور ایک لمبا چوڑا جو دھرنا کریٹ ہوا، تقریباً 40 دن ہونے کو ہیں اس سارے معاملے کو، ایک شہر پورا جو ہے نا وہ مفلوج ہے، راولا کوٹ، وہاں پہ غیر اعلانیہ طور پر کرفیو ہے، لوگ اپنے گھروں میں مسحور ہیں یا باہر نکل کے، مطلب ایک جو زندگی ہے ان کی روٹین کی وہ ختم ہو گئی ہے۔ راولا کوٹ میں یہ بھی ہو رہا ہے کہ اگر کہیں پہ خوراک میں اثر نہیں ہے تو ساتھ اس کے یہ بھی ہے کہ اسکول بند ہیں، کالجز بند ہیں، یونیورسٹی بند ہے، ہزاروں اسٹوڈنٹس جو ان کا چونکہ سرمائی اسٹیشن ہے تو اس میں گرمیوں میں چھٹیاں نہیں ہوتی، تو یہ سارا کچھ بھی بند ہے۔ جو ہمارے باقی ادارے ہیں اس طرح کے، بازار ہی نہیں بند ہے بلکہ بہت ساری اور ایکٹیویٹیز بھی بند ہیں۔ تو اس سارے تناظر میں پھر چونکہ انہوں نے الیکشن کا جو ماحول تھا وہ تو ظاہر نہیں بننا تھا، چونکہ ٹھیک ہے راولا کوٹ میں ہے یہ، لیکن اس کا جو امپیکٹ ہے وہ میرپور ریجن کے اوپر بھی ہے، وہ مظفر آباد ریجن کے اوپر بھی ہے۔ بلاول بھٹو کل سے موجود ہے مظفر آباد میں، انہوں نے اس سارے عمل کی نگرانی کی، جو آج کے دھرنا کا جو مارچ میں بدلنے کا معاملہ تھا یا ایک پروسیس تھا اس کو بھی روکا، چونکہ جانوں کے ضیاع کا خدشہ تھا، اور ایک ڈیلیگیشن جو ہے نا وہ وہاں جا کے انہوں نے مذاکرات کیے۔ وہ دوسری جانب بلاول بھٹو کا جو شیڈیول ہے وہ دیگر مختلف شہروں میں بھی جانے کا، اور وہ کل سے ظاہر مختلف شہروں میں جائیں گے۔ مسلم لیگ کی طرف سے شاہ غلام قادر صاحب جو ان کے صدر ہیں انہوں نے اپنے طور پر کمپین کرنے کی کوشش کی، تو بعد میں پتہ چلا کہ پیپلز پارٹی کے کارکنان نے ان کو روکا ایکشن کمیٹی کی آڑ میں۔ اسی طرح راجہ فاروق قادر صاحب کو روکا گیا، چودھری یاسین صاحب جو ہے نا وہ ان کی گاڑی کو آگ لگ گئی۔ تو اس طرح کے کئی واقعات ہیں جس کی وجہ سے یوں کہہ لیں کہ جو امیدواران ہیں وہ ان کو اس طرح کا ماحول نہیں ملا۔ ہم نے پہلی دفعہ یہ دیکھا ہے آزاد کشمیر کے اندر کہ اس طرح کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں جس کے اوپر کسی کو یقین نہیں ہے، جس کا وہ ماحول نہیں بن سکا۔ ادروائز آزاد کشمیر کے اندر الیکشن جو ہے وہ ایک آپ یوں کہہ لیں کہ تہوار کا فیسٹیول کے طور پہ بالکل ہوتا تھا، لیکن یہی میرا سوال تھا کہ چونکہ اس صورتحال میں تو کمپین اس طرح سے ہو نہیں پائی تو کیسے الیکشن ہوں گے۔ چلیں دوبارہ آپ کی طرف آتے ہیں، میاں وحید صاحب کا ٹیک لیں۔ میاں صاحب آپ بھی سیاسی کارکن ہیں، اور احتجاج جو ہے وہ سیاسی کارکنوں کا یا عوام کا ایک حق ہے، آئینی حق ہے، اور لیکن یہاں معاملات یہ ہے کہ ہر معاملے کو طاقت سے روکنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ کشمیر کا بڑا سینسٹیو ایریا ہے، وہاں ہمیں بڑے تحمل کے ساتھ، بڑی بردباری کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے، لیکن بڑی بدقسمتی ہے کہ وہاں الیکشن بھی سر پر ہیں، لیکن ماحول ایسا بنا ہوا ہے کہ بہت زیادہ ٹینشن ہے وہاں پائی جاتی۔ تو کیا سمجھتے ہیں سیاسی جماعتوں کا اس میں وہ مطمئن نہیں کر پا رہی وہاں کے عوام کو، یا کہ اس کے پیچھے کچھ اور عوامل کار فرمائیں؟ میاں صاحب آپ کے شاید پروگرام میں 2-3 ماہ پہلے میں نے کہا تھا کہ مجھے تو الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے، لیکن چونکہ اب الیکشن گورنمنٹ کروانا چاہ رہی ہے تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے جو آپ نے سیاسی جماعتوں کی بات کی ہے، سیاسی تربیت کا تو یہ حال ہے یا سیاسی سوچ کس قدر پست ہے، کس طرح سے ہماری پستی کا یہ عالم ہے کہ آپ دیکھیے کہ جتنے بھی وہاں پہ لیڈران ہیں جو آپ دیکھیے ان کا پارٹیوں کا بدلنے کا آپ دیکھ لیجئے کہ ہر دور میں جو مرکز میں حکومت جو ہوتی ہے، اسلام آباد میں جو حکومت ہوتی ہے یا جس پارٹی کو سمجھ آ رہی ہوتی کہ یہ پارٹی آنے والا جو ہے نا وہ ان کی حکومت ہوگی، آپ دیکھیے کہ یہ لیڈر بار بار پارٹیاں بدل کے کدھر جا رہے ہیں۔ یہاں پہ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑا وہ ایک سیاسی ناپختگی کی وجہ سے وہاں پہ وہ یعنی اپنے مفادات کو دیکھ رہے ہیں، وہ خطے کے یا اپنے اس ایریے کے اس اتنی بڑا جو ہمارا ایک سینسٹیو ایریا ہے اس کو سامنے ساری چیزوں کو پیچھے چھوڑ کے وہ صرف اور صرف ہر بندہ وہاں پہ وزیر اور وزیر اعظم بننے کے چکر میں ہوتا ہے۔ اور دوسری بات جو بڑی ہے سب سے زیادہ
وہ ہے کہ وہ 12 سیٹیں جو اہم ایک مسئلہ بنا ہوا ہے، اور جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس کے ساتھ جو آپ نے کہا ہے کہ ہر چیز کا حل جو ہے وہ طاقت سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سیاسی حل ہے، اور یہ سیاسی حل بیٹھ کے ہونا چاہیے اور یہ بات کرنی چاہیے ان سے. جب ایک بات ایک آئینی معاملہ ہے ان کو بھی سمجھانا چاہیے، ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. بہت سے پاکستان کے اندر ایسے لوگ ہیں جو ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو UK کے اندر، یورپ کے اندر، جو آج کشمیریوں کے پیچھے، وہ جو ہمارے کشمیری بھائی جو 70 سال سے وہاں پہ، آج بھی آپ دیکھیے کہ پچھلے دنوں وہاں پہ جو مظاہرے ہوئے ہیں وہ ایک اتنی بڑی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد بتائی گئی ہے، لیکن جو کم سے کم، جو سب سے زیادہ کم بتائی گئی ہے وہاں پہ، وہ 50,000 کا جو ہے نا ایک جلوس کا وہ بتایا گیا. تو وہاں پہ بھی وہ اپنے مطالبات کے ساتھ ساتھ ایک بات انہوں نے ہمیشہ کہی ہے، تو وہ نعرہ تھا پاکستان زندہ باد کا. انہوں نے کوئی پاکستان کے خلاف بات نہیں کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ان حالات کے اندر ہماری سیاسی قوتوں کو خاص طور پہ، اور پھر اس کے بعد ہماری عسکری جو قوتیں ہیں ان کو مل کے بیٹھ کے یہ آپس میں، کیونکہ اتنا سینسٹیو جو ایریا ہے، اور اس سے پہلے آپ دیکھیے جو گلگت بلتستان کے جو الیکشن میں اور اس کے بعد کچھ سیٹوں کا بعد میں جو معاملہ آیا، اور جس طرح سے راتوں رات وہاں پہ جو وفاداریاں تبدیل ہوئی ہیں، وہاں پہ نئی سے نئی پارٹیاں جو ہیں وہ ان کو کس طریقے سے لوگ ان میں چلے جاتے ہیں. ایک بندہ ایک دن ایک پارٹی میں ہوتا ہے، دوسرے دن دوسری پارٹی میں ہوتا ہے، تیسرے دن وہ تیسری پارٹی میں چلا جاتا ہے. تو یہ جو ایک سارا معاملہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی وجہ ہے وہاں پہ ان سارے حالات کو پیدا کرنے میں. یہ سیاستدانوں کی اپنی کمزوری ہے کہ یہ وہاں کی اپنی عوام کو نہ وہ مطمئن کر سکے، نہ ان کے مطالبات پر، نہ ہی ان کے حقوق کی. یہ جنگ لڑ رہے ہیں. اگر یہ ان کے حقوق کی بات کرتے ہوں تو میرا خیال ہے کہ ان کو سڑکوں پہ آنے کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ بات کریں بیٹھ کے، اور انہیں ان سے بیٹھ کے بات کو ان کو سمجھا بھی سکے. لیکن جب انہوں نے بات صرف یہ کرنی ہے کہ پارٹیاں اس لیے بدلنی ہے کہ میں وزیر بن جاؤں، میں مشیر بن جاؤں، یا میں وزیر اعظم بن جاؤں، تو مجھے بتائیں کہ وہ عوام کا ان پہ کیسے اعتماد ہوگا. اور آج وہ جو اعتماد کا فقدان ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے وہاں کا. ان کا آپس میں عوام کا اور لیڈرشپ کا کوئی رابطہ وہاں پہ مجھے نظر نہیں آتا. اگر ان کا آپس میں رابطہ ہو تو یہ معاملات ایسے نہ ہوتے. ٹھیک ہے. خالد گردیزی صاحب، کیا لوگ جو ہیں اس صورتحال میں ووٹ ڈالنے کے لیے باہر نکلیں گے؟ ابھی بہت مشکل لگ رہا ہے. دیکھیں اگر یہ معاملہ سیٹل ہو جاتا ہے 22 تک، اور اس سے یا اس سے پہلے ہو سکتا ہے، کیونکہ کافی ٹائم ہے، ابھی اسپیس مل گیا ہے گورنمنٹ کو، انسٹیٹیوشنز کو، جیک کو بات کرنے کے لیے. اور لوگ ظاہر وہاں پہ موجود ہیں اتنے دنوں سے. ہم نے اس خطے میں اتنا بڑا پبلک پروٹیسٹ مذمت کی بنیاد کے اوپر نہیں دیکھا. ہوتے ہیں لیکن زیادہ سے زیادہ 2-4 دن 6 دن آپ کسی کی کمر توڑنا چاہے گورنمنٹ. اور آپ دیکھیں کہ اسٹیٹ جو ہے نا وہاں پہ لوگوں کے سامنے کھڑی ہے. انہوں نے کالا دم قرار دیا. انہوں نے وہاں پہ تقریباً آلموسٹ 40 لاشیں گر گئی ہیں اس سارے کہانی میں دونوں اطراف کی. تو اس کے باوجود لوگوں کے جوش و جذبے میں تو کمی نہیں ہے. جیسے میاں صاحب بات کر رہے ہیں کہ ہمارے ہاں حکمرانوں نے ہمیشہ یہ ترہ امتیاز بنا کے رکھا کہ وہ صرف اپنے معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے، اپنی پارٹی کو، اپنے یعنی نا وہ عہدے ہیں وہ ان کو حصول کے لیے انہوں نے پبلک انٹرسٹ کو واچ نہیں کیا، جس کے نتیجے میں پبلک میں ایک انٹرسٹ کریٹ ہوا، ان میں اثر سے محرومی بنا. اس کے نتیجے میں یہ آپ یوں کہہ لیں کہ یہ جیک بنی 3 سال پہلے، اور پھر یہ مظاہرے اور یہ سارے معاملات آپ کے سامنے ہیں. اب وہاں پہ جو بات آپ کر رہے ہیں کہ لوگوں کا یہ انٹرسٹ، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس طرح کے الیکشن میں لوگوں کو جب مسلم لیگ پتہ ہے کہ جی مسلم لیگ نے جو ہے نا وہاں پہ اقتدار میں آنا ہے، تو وہ یہ سوچتے ہیں اپنی جگہ پہ کہ اگر مسلم لیگ نے اقتدار میں آنا ہے تو ہم ووٹ دیں نہ دیں، ہمارا اس سے کیا فرق پڑتا ہے. انتخابات کے لیے آپ کو پتا ہے کہ کسی بھی امیدوار کو بھی اگر یہ کرنا ہے کہ اس نے ووٹ لینے ہیں تو وہ یہ کرتا ہے کہ اس کو ماحول چاہیے ہوتا ہے. یہ والا ماحول تو فی الحال میں اثر نہیں ہے. اور جو لوگوں کا اعتماد ہے جو اس سارے ٹائم میں شیک ہوا، وہ گردیزی صاحب کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، میں جو اسمیل کر رہا ہوں کہ نہ عوام جو ہے وہ امیدواروں کی بات سننا چاہ رہے ہیں، نہ امیدوار جو ہے وہ عوام تک پہنچ پا رہے ہیں. پتہ نہیں یہ الیکشن میں ووٹرز کا ٹرینڈ کیا ہوگا. بہرحال یہ بڑے عجیب و غریب قسم کے الیکشن ہوں گے اگر ہوتے ہیں تو. لیکن کہا جا رہا ہے کہ جی الیکشن ہو رہے ہیں تو پھر ہو رہے ہوں گے. بہرحال انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. بہت شکریہ خالد گردیزی صاحب، میاں وحید احمد صاحب اور برگیڈیئر فاروق امیر صاحب گفتگو کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. ناظرین پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کا بھی بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.